बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन, आज की वीडियो में हम अल्लाह ताला के जलीलुल कदर पैगम्बर हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का एक कसाई के साथ वाक़या बयान करेंगे और इसके साथ साथ हम अल्लाह ताला के पैगम्बर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के और चंद वाक़यात बयान करेंगे। लेकिन इससे पहले आप अहबाब से गुजारिश है कि आप हमारा चैनल फैस्किनेटिंग इस्लामिक बायोग्राफी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के निशान को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी वीडियोस का मुसलसल नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सामईन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो वाक़या है इसको वाइज़ीन ने बयान किया है। इस वाक़े की तफसील में वालिदैन की खिदमत, अल्लाह ताला के नेक बंदों की पहचान और खुलूस अमल के मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली जाती है। अगरचे इस वाक़े की असल कुरान या हदीस में वाज़े तौर पर मज़कूर नहीं, ताहम ये इखलाकी तालीमात से भरपूर कहानी कई किताबों और वाज़ की महफिल में बयान की जाती है। अल्लाह ताला के जलीलुल कदर पैगम्बर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो कलीमुल्लाह हैं, एक दिन अल्लाह से अर्ज करते हैं, या अल्लाह, मैं जानना चाहता हूँ कि ज़मीन पर आपका सबसे महबूब बंदा कौन है, ताकि मैं इससे मुलाकात करके सीख सकूँ कि वो कौन से आमाल करता है जो इससे आप इतना मुकर्रब बनाते हैं। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को वही के ज़रिए बताया कि फ़लाँ बस्ती में एक कसाई रहता है जो मेरा महबूब बंदा है। इसकी नेकियों और आमाल सालिहा के सबब इसे मेरी ख़ास मोहब्बत हासिल है। अल्लाह ताला के जलीलुल कदर पैगम्बर मूसा अलैहिस्सलाम को इसके पास जाने का हुक्म दिया गया। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम इस बस्ती में पहुँचे और इस कसाई की दुकान पर जाकर खड़े हो गए। उन्होंने देखा कि वो एक नौजवान था जो निहायत खुश इखलाकी से लोगों को गोश्त फरोख्त कर रहा था। आपने इस नौजवान से कहा, मैं आपका मेहमान बनना चाहता हूँ। कसाई ने आपकी दरख्वास्त को बखुशी कबूल किया और कहा, ज़रूर, आज आप मेरे मेहमान हैं। कसाई अपना काम ख़त्म करने के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपने घर ले गया। वहाँ पहुँचकर इसने कुछ खाने का इंतज़ाम किया, लेकिन अल्लाह ताला के जलीलुल कदर पैगम्बर हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि खाने से पहले इसने एक पुराना सा टोकरा निकाला जिसमें एक निहायत ज़ईफ़ और लागर औरत मौजूद थी। वो औरत निहायत कमज़ोर थी और इसके जिस्म में हरकत करने की ताकत भी न थी। कसाई ने निहायत मोहब्बत, एहतराम और तवज्जो से इस बूढ़ी औरत को खिलाया, इसका मुंह साफ किया और इसके कपड़े बदले। इसने इनका हर तरह से ख्याल रखा और फिर इन्हें दोबारा आराम से टोकरी में लिटा दिया। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम खामोशी से ये सब कुछ देखते रहे। जब कसाई ने अपने काम से फारिग होकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आना चाहा तो मूसा अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा कि ये औरत कौन है जिसको तूने टोकरे से निकाला? ये ज़ईफ़ औरत कौन है और फिर दोबारा तूने इसे टोकरे में डाल दिया? तो कसाई ने जवाब दिया, ये मेरी वालिदा हैं। वो बहुत ज़ईफ़ुल उम्र हैं और अपनी खिदमत खुद करने के काबिल नहीं। मैं हर दिन इनकी खिदमत करता हूँ। अल्लाह ताला के जलीलुल कदर पैगम्बर हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने मज़ीद पूछा, जब तुम इनकी खिदमत करते हो तो वो तुम्हें क्या कहती हैं? कसाई ने जवाब दिया, जब मैं इनकी खिदमत करता हूँ तो वो मुझे दुआ देती हैं, अल्लाह तुझे जन्नत में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का साथी बनाए। ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और फरमाया, ऐ जवान, खुश हो जाओ, मैं ही मूसा हूँ। तुम्हारी वालिदा की खिदमत और दुआ की बरकत से अल्लाह ताला ने तुम्हें जन्नत में मेरा साथी बनाया है। इस वाक़े से हमें कुछ सबक मिलते हैं। इनमें से जो पहला सबक हमें सीखने को मिलता है वो ये है कि वालिदैन की खिदमत की अजमत। ये वाक़या वाज़ेह करता है कि वालिदैन की खिदमत अल्लाह की रज़ा का सबब है और इनकी दुआ इंसान को दुनिया और आखिरत में बुलंद मकाम अता करती है। अल्लाह के महबूब बंदे ज़ाहरी तौर पर मामूली ज़िंदगी गुजार सकते हैं, लेकिन इनके आमाल इन्हें अल्लाह के करीब करते हैं। ये कहानी इखलास के साथ साथ किए गए आमाल की अहमियत को उजागर करती है। वालिदैन की खिदमत अगर दिल से की जाए तो वो अल्लाह की खुशनुदी का बायस बनती है। ये वाक़या तमाम मुसलमानों के लिए एक अमली रहनुमाई फराहम करता है कि वो अपने वालिदैन की खिदमत को अपनी ज़िंदगी का अहम मकसद बनाएं। वालिदैन की रज़ा और खुशनुदी ही अल्लाह की रज़ा है और वालिदैन की दुआएं दुनिया और आखिरत में ही कामयाबी का ज़रिया हैं। सामईन, इसके साथ साथ मैं आपसे जिक्र करता चलूँ कि हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश बनी इसराइल के इस दौर में हुई जब फ़िरौन ने हुक्म दिया था कि हर पैदा होने वाले बनी इसराइल लड़के को कत्ल कर दिया जाए। मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा को अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए रहनुमाई
رہنمائی دی کہ وہ اپنے بیٹے کو ایک ٹوکری میں رکھ کر دریا کے حوالے کر دیں۔ اللہ کی قدرت سے ٹوکری بہتے ہوئے فرعون کے محل پہنچی، جہاں فرعون کی بیوی آسیہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو گود لے لیا اور انہیں اپنا بیٹا بنانے کا فیصلہ کیا۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو ان کی اپنی والدہ کے پاس دودھ پلانے کے لیے واپس پہنچا دیا۔ جوانی میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ایک قبطی مصری آدمی کا غیر ارادی طور پر قتل ہو گیا۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب وہ ایک بنی اسرائیل کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے۔ قتل کا معاملہ فرعون کے دربار تک پہنچا، جس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو شہر چھوڑ کر مدین ہجرت کرنا پڑی۔ مدین پہنچ کر انہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹیوں کی مدد کی اور بعد میں حضرت شعیب علیہ السلام نے انہیں اپنی بیٹی سے نکاح کی پیشکش کی، اور مدین میں کئی سال گزارنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے جلیل القدر پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی اہلیہ کے ساتھ مصر واپس جا رہے تھے کہ راستے میں کوہ طور پر انہیں اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا کی۔ وہاں ایک جھاڑی میں آگ نظر آئی، اور جب موسیٰ علیہ السلام آگ لینے کے لیے پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے ان سے کلام کیا اور انہیں اپنا رسول منتخب کیا۔ سامعین، اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی طرف ہدایت کا پیغام پہنچانے کا حکم دیا۔ حضرت ہارون علیہ السلام کو بھی ان کے ساتھ نبی بنا کر بھیجا گیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی دعوت دی اور بنی اسرائیل کو آزاد کرنے کا مطالبہ کیا، لیکن فرعون نے انکار کر دیا اور کئی معجزات کے باوجود ایمان نہ لایا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دو بڑے معجزے عطا کیے، ایک عصا کا معجزہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اللہ کے حکم سے ایک بڑے اژدہے میں بدل جاتا تھا، اور ایک ید بیضا کہ جب موسیٰ علیہ السلام اپنا ہاتھ بغل میں ڈال کر نکالتے تو وہ روشن ہو جاتا تھا۔ یہ معجزات فرعون کے دربار میں پیش کیے گئے، لیکن فرعون نے انہیں جادو قرار دیا اور موسیٰ علیہ السلام کو چیلنج دیا کہ وہ اپنے جادوگروں کے ساتھ مقابلہ کرے۔ فرعون کے جادوگروں نے مقابلے کے دوران جب موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ دیکھا تو فوراً سمجھ گئے کہ یہ جادو نہیں بلکہ اللہ کی قدرت ہے۔ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان لے آئے۔ فرعون نے جادوگروں کو سخت سزا دی، لیکن وہ اپنے ایمان پر قائم رہے۔ فرعون نے بنی اسرائیل کو آزاد کرنے سے انکار کر دیا، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اس پر کئی عذاب نازل کیے، جیسے مینڈکوں کا حملہ، پانی کا خون میں بدل جانا، ٹڈیوں کا حملہ۔ آخرکار موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ وہ بنی اسرائیل کو مصر سے نکال کر لے جائیں۔ جب فرعون نے اپنے لشکر کے ساتھ ان کا تعاقب کیا تو اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عصا مار کر دریائے نیل کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا، اور بنی اسرائیل نے دریا کے خشک راستے پر چل کر عبور کیا۔ فرعون اور اس کا لشکر پانی میں ڈوب کر ہلاک ہو گیا۔ بنی اسرائیل کو نجات دلانے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے، جہاں اللہ تعالیٰ نے انہیں تورات عطا کی۔ تورات بنی اسرائیل کے لیے اللہ کی شریعت تھی، جس میں انہیں نیک اعمال کا حکم دیا گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر موجود تھے تو بنی اسرائیل نے سامری کے بہکانے پر ایک بچڑے کو معبود بنا لیا۔ موسیٰ علیہ السلام جب واپس آئے تو انہوں نے اپنی قوم کو سخت تنبیہ کی اور سامری کو سزا دی۔ بنی اسرائیل نے جب اللہ کے حکم پر زمین مقدس میں داخل ہونے سے انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں 40 سال تک صحرا میں بھٹکنے کی سزا دی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس دوران ان کی رہنمائی کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے طویل عرصے تک بنی اسرائیل کی قیادت کی۔ وہ اللہ کے نبی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک عظیم رہنما بھی تھے۔ ان کی وفات کا ذکر احادیث میں آیا ہے، لیکن ان کی قبر کا مقام اللہ نے پوشیدہ رکھا ہے۔ سامعین، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کا ہر واقعہ ایمان، صبر، قیادت اور اللہ پر مکمل بھروسے کا درس دیتا ہے۔ ان کی کہانی قرآن میں مختلف سورتوں، خاص طور پر سورہ بقرہ، سورۃ القصص، سورہ طٰہٰ، سورہ اعراف میں تفصیل سے بیان کی گئی ہے تاکہ انسانیت ان سے سبق حاصل کرے۔